अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। इंशाअल्लाह आज हम अपना लेसन नंबर 14 शुरू करने जा रहे हैं और इसमें हम हम जो मार्फा की टाइप पढ़ रहे हैं उसकी यहाँ पर हम आपको याद है कि हमने पिछले लेसन में कितनी टाइप पढ़ी थी? 5 तक हम कर चुके थे। इस्मुन निदा हमने पढ़ा था और आज हम शुरू कर रहे हैं उसकी इस मार्फा इस्म की टाइप नंबर 6। हम टाइप पढ़ रहे हैं ना इस्म मार्फा की। तो इस्म मौसूल जो है ये भी इस्म मार्फा है। तो हम शुरू करते हैं औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अगेन सबको अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इंशाअल्लाह इस्म मौसूल जो इसको हम क्या कहते हैं द रिलेटिव प्रोनाउन, ये भी मार्फा की अक़साम है। और देखिए इसके जो मैंने नीचे लिखा हुआ भी है कि इस्म मौसूल इस्म मार्फा की अक़साम में से है। मौसूल लफ्ज़ की लुग़वी मीनिंग क्या है? जोड़ना, ताल्लुक़ रखना और मिलाना। अब किस चीज़ को मिलाता है, किस चीज़ को जोड़ता है, किससे क्या ताल्लुक़ है, तो हम इंशाअल्लाह अभी देखते हैं। इसकी तारीफ़ देखिए, इस्म मौसूल से मुराद वो इस्म है जो 2 जुमलों यानी 2 सेंटेंस या इस्म या कंपाउंड को मिलाने के लिए आते हैं। हमने इसकी मीनिंग क्या पढ़ी? मौसूल की लुग़वी मीनिंग क्या है? जोड़ना, मिलाना, ताल्लुक़ रखना। तो 2 जुमलों के दरमियान ताल्लुक़ रखता है, उनको मिलाता है, या 2 इस्म को या 2 कंपाउंड को मिलाने के लिए आता है। तो वो जो इस्म ये काम करता है उस इस्म को हम क्या कहते हैं? इस्म मौसूल। अब इस्म मौसूल कौन से होते हैं? और ये आपको बहुत कॉमन है, बहुत ईज़ी आपका ये लेसन है। हमेशा कुरान में पढ़ते हैं आप अल्लज़ी और अल्लज़ीना पढ़ते हैं ना आप? कितना आता है? इसको इस्म मौसूल कहते हैं, ठीक है? अब आपको नज़र आ रहा है वाहिद, तस्निया जिसको मुसन्ना भी कहते हैं और जमा। आगे आप देखिए हमने लिखा है मुज़क्कर और मुअन्नस। अब मुज़क्कर को हम लेते हैं सबसे पहले कि अल्लज़ी क्या है? मुज़क्कर। अब उसकी मीनिंग क्या है? ये वो, जो, जिसको, जिसने, जिससे, ये सब मीनिंग आप पढ़ते हैं कुरान में और रोज़ पढ़ते हैं। तो जो अल-लज़ी है वो इस्म मौसूल है, मुज़क्कर के लिए आया है और वाहिद है। अब तस्निया में जो है वो इस्म मौसूल कैसे है? आपने देखा होगा, इंशाअल्लाह मैं आयत नंबर के साथ आपको बताऊँगी। अल-लज़ानी, अल-लज़ानी जो है वो इस्म मौसूल है, तस्निया है, मुज़क्कर है और इसमें एराब आपको पता है कि एराब बाय हर्फ होता है। अलिफ जो इसमें नज़र आ रहा है वो एराब है रफ़ा का और नून कसरा तस्निया की अलामत है। उसकी मीनिंग क्या है? ये वो, दो या जो, जिस तरह से आप पढ़ेंगे वहाँ पर। और नस्ब और जर में क्या होता है? अल्लाज़ैनी, अल्लाज़ैनी। तो इसमें जो है या जो है अल्लाज़ैनी में या जो है वो किसकी अलामत है? एराब, एराब या तो नस्ब का होता है या जर का। देखिए बार-बार रिपीटेशन हो रही है आपकी कि आपको पक्का हो जाए ये चीज़ कि रफ़ा में, तस्निया में अलिफ जो होता है वो तस्निया की रफ़ा की अलामत होती है, नून कसरा तस्निया की अलामत होती है और या जो है वो नस्ब या जर की अलामत होती है एराब की और नून कसरा जो है वो तस्निया की अलामत है। और जमा में देखिए अल्लज़ीना कितना पढ़ते हैं? ये वो सब। तो ये जमा में है सॉरी मुज़क्कर है। मुअन्नस देखिए, मुअन्नस आपको मिलेगा अल्लती, ये वाहिद है। इसी तरह रफ़ा और नस्ब और जो जर की इसमें आपको क्या नज़र आ रहा है? अल्लतानी, ता का इज़ाफ़ा हो जाता है खाली, अल्लतानी। तो ता जो है वो ता जो है वो मुअन्नस की अलामत है, अलिफ जो है यहाँ पर अल्लतानी में रफ़ा की अलामत है, नून कसरा जो है वो तस्निया की अलामत है। इसी तरह नस्ब और जर के लिए क्या आता है? अल्लतैनी, अल्लतैनी। अब तैनी में या जो है वो आपको जो है वो नस्ब या जर की अलामत है और नून कसरा जो है वो तस्निया की अलामत है। लेकिन अच्छा जमा भी हम पहले देख लेते हैं। जमा आती है मुअन्नस की अल्लाती या अल्लाई ये आपको मिलेगा इंशाल्लाह कुरान में। आप गौर कीजिएगा, मैं 1-2 एग्जांपल आपको दूँगी। तो बिल्कुल सिंपल, इसमें मौसूल क्या है? अल्लज़ी मुज़क्कर वाहिद के लिए। रफ़ा और नस्ब और जर में बहुत कम आपको मिलेंगे, इक्का-दुक्का आपको कुरान में मिलेगा, लेकिन बताना ज़रूरी था। तो अल्लाज़ानी इस्म मौसूल है तस्निया में और अल्लाज़ैनी भी है तस्निया का। और ये क्यों डिफरेंस है अल्लाज़ानी और अल्लाज़ैनी में? एराब के लिहाज से, ठीक है ना? अलिफ इसमें रफ़ा के लिए अगर कहीं बात होगी
रफ़ा में जब यूज़ करना होगा तो अल्लाज़ानी करेंगे, और नस्ब जर के लिए यूज़ करना होगा तो अल्लाज़ैनी करेंगे, और जमा तो आप पढ़ते ही आ रहे हैं कि अल्लाज़ीना है। इसी तरह मुअन्नस का है, क्योंकि एराब के लिहाज से आप देख लीजिए इसको कि आपने देख लिया कि वाहिद भी, मुज़क्कर भी, तस्निया और ये, और जो हम चौथी चीज़ देखते हैं कि कैपेसिटी के लिहाज से, तो आपको पता है कैपेसिटी के लिहाज से तो ये मारफा है, अदद के लिहाज से अल्लज़ी मुज़क्कर है, वाहिद है, और बस का एराब रह गया। तो एराब क्या है? मबनी। आपको ये हमेशा इसी तरह से नज़र आएँगे, इनकी फिक्स हालत होती है, और हमेशा तस्निया हम कहते हैं कि मुअर्रब होता है, उसमें हमेशा आपको एराब नज़र आता है, और जमा भी जो है यहाँ पर मबनी में है। तो सेम यही रूल जो है वो मुअन्नस के लिए है कि अल्लती हमेशा आपको एक ही यूनिफ़ॉर्म में नज़र आएगा, ये भी मबनी है। जमा अल्लाती और अल्लाई भी जो है वो मबनी है, आपको एराब उसका आप फाइंड आउट कैसे करेंगे किस उसमें यूज़ हो रहा हैगा। लेकिन अल्लातानी और अल्लातैनी जो है उसमें तस्निया का हमेशा आपको एराब मिलेगा। अब आप देखते हैं कि इसम मौसूल, अगर मैं कहती हूँ अल्लज़ी, उसके बाद मैं चुप हो जाती हूँ, तो आपको क्या उसकी मीनिंग पता है? कि यानी कि मीनिंग तो पता है कि वो जो, लेकिन बात क्या हो रही है? अपने मायने, मीनिंग और मायने दोनों डिफरेंट हो जाएगा। मीनिंग तो क्या है? वो जो, अल्लज़ी, लेकिन वो किस, यानी कि उसको अपने मीनिंग को वाज़ेह नहीं कर पाएगा, क्योंकि वो यहाँ पर वो जो कह के अब आप रुक गए तो क्या बात हो रही है? तो देखिए यहाँ पर इसीलिए लिखा है कि इसम मौसूल अकेले अपने मायने को वाज़ेह नहीं करता। इसको अपने मायने वाज़ेह करने के लिए अपने बाद एक जुमले की ज़रूरत होती है। अब उस जुमले को क्या कहेंगे? सिलतुल मौसूल। सिलतुल मौसूल, ये नाम याद हो जाएँगे क्योंकि बहुत ज़्यादा नाम आपको नज़र आ रहे होते हैं हर चीज़ के। लेकिन जब आप प्रैक्टिस करते रहते हैं, बोलते रहते हैं, इसलिए जब भी प्रैक्टिस करें, साथ-साथ लिख लें, बोलते भी जाएँ, तो आपको कुछ मुश्किल नहीं होगा। तो इसम मौसूल चूँकि अपने मीनिंग को अकेले वाज़ेह नहीं कर सकता, उसको उसके बाद जो जुमला आता है, जो कि इसके मीनिंग को डिफ़ाइन करता है, उस जुमले को क्या कहते हैं? सिलतुल मौसूल। अब सिलतुल मौसूल जो भी जुमला आ रहा है, वो क्या है? या तो जुमला इस्मिया होगा या जुमला फ़ेलिया हो सकता है। जुमला इस्मिया आप पढ़ चुके हैं, जब इंशाअल्लाह हम फ़ेल पढ़ेंगे तब आपको जो है इसका भी पता चलेगा कि फ़ेल में हम क्या-क्या चीज़ें देखते हैं, लेकिन आपको एग्ज़ाम्पल यहाँ पर दे रही हूँ। मसलन हमने कहा अत-तालिबु, जो स्टूडेंट है, अल्लज़ी, वो जो, वो क्या? अगर मैं ये कह के रुक जाऊँ, तालिब इल्म, वो जो, अब आप क्या, यानी क्या वो स्टूडेंट? कौन है वो स्टूडेंट? क्या करता है ना? तो इसके लिए फिर आप उसको अपनी मीनिंग वाज़ेह करना है लस्सी को, कि वो जो क्या, तो वो आगे क्या है? हुआ मुज्तहिदुन, कि वो मेहनती है। तो मेहनती है, तो ये जो है कौन-सा बनेगा जुमला? हुआ से शुरू हुआ, हुआ देखते हैं आपने कहा कि ये मार्फा की टाइप में से है, जुमला इस्मिया है, तो आप कहेंगे सिलतुल मौसूल जुमला इस्मिया। अब जुमला इस्मिया के आप 2 पार्ट पढ़ चुके हैं, हुआ ज़ मुब्तदा, मुज्तहिदुन उसकी खबर। तो ये इस तरह से जो है वो अल्लज़ी अपनी मीनिंग को कंप्लीट करता है अपने बाद वाले जुमले की वजह से, और जो जुमला है इसको सिलतुल मौसूल। अब आप ये कुरान की आयत पढ़ते हैं, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, पढ़ते हैं ना आप लोग? खलक़ यहाँ लिखा हुआ है क्योंकि हम इसको मैं रुकती हूँ तो खलक़ कहूँगी। तो यहाँ पे देखिए जो भी पहले आ रहा है ना? लेकिन हमने बात क्या करनी है कि हमने इसमें मौसूल देखना है, और उसके बाद हमने सिलतुल मौसूल को ढूँढना है। अब अल्लज़ी की पढ़ो, इक़रा पढ़ो बिस्मी, साथ नाम के रब्बी का, अपने रब के। अल्लज़ी वो जो, अब मैं यहाँ रुक जाऊँ तो आपको मीनिंग समझ में आ रहा है कि वो जो क्या, यानी आप, मैं पढ़ रही हूँ अपने रब के नाम से, अब मैं क्या पढ़ूँ? अल्लज़ी वो जो क्या, वो जो क्या? तो अब यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी यानी कि जो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हम सबको पैदा किया, वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की यहाँ पे एक तरह से इंट्रोडक्शन करवाया जा रहा है कि खलक़ा, वो जो जिसने पैदा किया तुमको। ठीक है? तो ये जो खलक़ा है, ये सिलतुल मौसूल है, ये, और ये खलक़ा जो वर्ड है, ये एक्चुअल फ़ेल है। तो जुमला इस्मिया नहीं होगा, ये जुमला फ़ेलिया कहलाएगा कि अब सिलतुल मौसूल जुमला फ़ेलिया है, क्योंकि हमने बात की ना कि सिला यानी कि जो हमारा इसम मौसूल है अल्लज़ी, उसके बाद कोई जुमला होगा, उस जुमले को हम सिलतुल मौसूल कहते हैं, और सिलतुल मौसूल जुमला इस्मिया और फ़ेलिया दोनों हो सकता है। तो मैंने आपको इस्मिया की भी एग्ज़ाम्पल दे दी, मैंने आपको जुमला फ़ेलिया की भी एग्ज़ाम्पल दे दी। थर्ड एग्ज़ाम्पल देखिए, हम रोज़ पढ़ते हैं सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम।
اب یہاں جمع میں لے کے آئیں، اوپر کیا تھا دونوں الذی، الذی کیا تھا واحد مذکر، اب الذین جو ہے یہ جمع میں آیا ہے. اب اس میں دیکھیے سروتا راستہ، الذین ان لوگوں کا جو، اب ان لوگوں کا جو کہہ کے میں رک گئی تو کون سا راستہ؟ تو اس کو اس کی میننگ واضح نہیں ہوتے. اب اس کی میننگ کو واضح کرنے کے لیے آپ کو ایک جملہ لانا پڑتا ہے. تو یہاں پر کیا آیا؟ انعمت علیہم، انعام کیا تو نے علیہم ان پر، وہ راستے کی ہم دعا مانگ رہے ہیں. تو یہاں پر الذین اسم موصول، انعمت علیہم جو ہے وہ صلۃ الموصول. اب انعمت جو ہے وہ فعل ہے، لہٰذا میں نے لکھا جملہ فعلیہ صلۃ الموصول. آیت نمبر 4 دیکھیے، اس میں التی میں لے کے آئیں گے ایگزامپل. التی کی ایگزامپل کیا ہے؟ التی کون ہے؟ اسم موصول ہے، مؤنث ہے، واحد ہے. التی اسم موصول، صلۃ الموصول کیا ہے؟ سورۃ الفجر کی آیت ہے کہ لم یخلق مثلھا فی البلاد، نہیں یخلق پیدا کیے گئے مثلھا ان کی مثل کی طرح فی البلاد. آپ اس کو سٹی میں بھی لے سکتے ہیں، دنیا فی البلاد سٹی میں. تو التی اسم موصول ہو گیا، صلۃ الموصول جملہ فعلیہ ہو گیا. کیوں؟ کیونکہ ابھی آپ نے فعل نہیں پڑھے تو اس سے شاید آپ لوگوں کو نہ آئے، لیکن جملہ اسمی آپ کو پتا ہے کہ اس کے اندر جو پہلا اسم ہونا چاہیے وہ معرفہ ہونا چاہیے، اور وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے. مرکب اضافی کا پہلا اسم ہو سکتا ہے مضاف، یعنی کہ جملہ آپ کا مرکب اشاری کا اسم اشارہ ہو سکتا ہے، کوئی اسم علم ہو سکتا ہے. یہ سب آپ جو پڑھ کے آ رہے ہیں، اسم ندیٰ جو آپ نے پڑھا یہ بھی معرفہ کی ٹائپ میں سے ہے. تو یہ ساری چیزیں کیا ہوں گی؟ جو ہے وہ مبتدا کی پوزیشن پہ آ سکتی ہیں، لیکن یہاں پہ دیکھیں ان سے کوئی ٹائپ نہیں ہے. تو لم یخلق مثلھا فی البلاد صلۃ الموصول جملہ فعلیہ، اور اس کے اندر مؤنث آیا التی. تو آپ جا کے ضرور ان کی ٹرانسلیشن بھی پڑھیے گا اور ان کی میننگ بھی دیکھیے گا، تو آپ کو اور زیادہ سمجھ میں آئے گا. باقی میں نے جو آپ نے پڑھے ہیں یہاں پر دیکھیے. اب آپ نے پڑھا ہے اللاتی، اللائی، یہ کیا ہے؟ مؤنث ہے، جمع کی. اللذانی آپ نے پڑھا ہے. تو اب اس کی میں نے ایگزامپل تو نہیں لکھی ہے، لیکن میں نے آیت نمبر لکھ دیا ہے، آپ جا کے ضرور دیکھیے گا. اللائی یہ مؤنث ہے، جمع کے لیے آتا ہے، اور یہ سورۃ الاحزاب کی آیت نمبر 4 میں آپ کو اس کا ملے گا. اللاتی یہ بھی مؤنث ہے، جمع میں ہے. دونوں طرح سے آپ لکھ سکتے ہیں نا، اللائی بھی لکھ سکتے ہیں اور اللاتی بھی لکھ سکتے ہیں، دونوں سیم ہیں. سورۃ النساء کی آیت نمبر 15 میں ملے گا. واللذانی یہ کیا ہے؟ تثنیہ ہے، مذکر ہے. یہ آپ کو سورۃ النساء کی آیت نمبر 16 میں آپ جا کے دیکھیے گا. اور اللذینی، اچھا واللذانی جو ہے وہ رفع کی حالت میں ہے، کیونکہ الف آپ کو نظر آ رہا ہے، نون کسرہ تثنیہ کی ہے، جو کہ سورۃ النساء کی آیت نمبر 16 میں مل رہا ہے. اور سورہ فصلت کی آیت نمبر 29 میں اللذینی جو یوز ہو رہا ہے، اب آپ دیکھیے گا کہ وہاں وہ نصب میں یوز ہو رہا ہے یا وہاں پر جر کی حالت میں یوز ہو رہا ہے، کیونکہ جو اس میں یا ہے یا نصب اور جر دونوں کے لیے یوز ہوتا ہے، اور نون کسرہ تثنیہ کے لیے. آخر میں ایک نوٹ ہے کہ اسم موصول ہمیشہ پہلے آئے گا اور صلۃ الموصول بعد میں آتا ہے. یہ آپ نے دیکھا نا کہ التی کیا ہے؟ اسم موصول، اور صلۃ الموصول سب بعد میں ہے. الذین اسم موصول، صلۃ الموصول انعمت سب بعد میں. ٹھیک ہے، تو آلویز اسم موصول پہلے ہوگا، صلۃ الموصول بعد میں آتا ہے. اسم موصول سے پہلے کوئی ایک اسم بھی ہو سکتا ہے یا کوئی جملہ بھی ہو سکتا ہے، اور پھر اسم موصول ہوگا اور اس کے بعد صلۃ الموصول ہوگا. جیسے صراط الذین جو ہے یہاں پر ہم نے ایک اسم یہاں پر لے کر آئے ہیں، تو اس سے پہلے یعنی کہ اسم موصول سے پہلے کوئی اسم ہے یا کوئی جملہ بھی ہو سکتا ہے، بیچ میں اسم موصول آئے گا اور اس کے بعد صلۃ الموصول آئے گا. کیوں؟ کیونکہ اسم موصول کا مطلب کیا ہے؟ ملانا، جوڑنا. تو کس چیز کو ملا رہا ہے؟ دو سینٹنس ہوں گے، دو اسم ہو سکتے ہیں، دو کمپاؤنڈ کوئی بھی ہو سکتے ہیں. تو اسی لیے سیکنڈ پوائنٹ جو تھا وہ کلیئر ہو گیا ہوگا. پہلا پوائنٹ یہ ہے کہ اسم موصول پہلے اور صلۃ الموصول بعد میں آتا ہے. سیکنڈ پوائنٹ، اسم موصول سے پہلے کوئی اسم یا جملہ ہوتا ہے، پھر اسم موصول ہوگا اور اس کے بعد صلۃ الموصول آئے گا. تھرڈ کیا ہے؟ اسم موصول جملے میں کون کون سی پوزیشن لے سکتا ہے؟ الذین، الذی، اللذانی، یہ جملے میں کون کون سی پوزیشن لے سکتے ہیں؟ مبتدا بھی بن سکتے ہیں. کیوں بن سکتے ہیں؟ الذی، الذین مبتدا، کیونکہ وہ معرفہ کی ٹائپ میں سے. ٹھیک ہے، خبر بھی ہو سکتے ہیں، مضاف الیہ بھی ہو سکتا ہے، نعت بھی ہو سکتے ہیں، اسم مجرور بھی ہو سکتے ہیں، فاعل بھی ہو سکتے ہیں، مفعول بھی ہو سکتے ہیں،
تو یہ ساری چیزیں جو ہے انشاءاللہ جیسے جیسے جملوں میں آپ کریں گے پریکٹس تو وہاں پر آپ اس کو دیکھیے گا کہ کس طرح سے ہے. یہاں پہ دیکھیے یہ بیچ میں آ رہا ہے یہاں پہ الطالب الذی. اب یہاں پہ جو اسٹوڈنٹ ہے الذی وہ جو آیا تو اگر میں یہاں پر الذی جو ہے وہ نعت کی پوزیشن پہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے, اب نعت کی پوزیشن پہ آ رہا ہے, الف لام بھی آپ کو نظر آ رہا ہے, تو الطالب منعوت بھی ہو سکتا ہے, منعوت بھی ہے, الذی بھی جو ہے اس کا جو پارٹ ہے الف لام اس کا پارٹ ہے نا. تو اس طرح سے ہے الطالب یہاں پر جو ہے وہ رفع کی علامت میں, اور ہم نے کہا کہ الذی کیا ہوتا ہے اور اس کا اعراب آپ کو نظر نہیں آتا, وہ مبنی ہوتا ہے. تو پھر ہم اس سے پہلے والے کو ہم نے دیکھا کہ وہ اگر رفع کی علامت میں ہے تو اس میں بھی اس کا مطلب ہے یہ بھی رفع میں. تو یہاں پہ وہ نعت کی پوزیشن پہ اس طرح سے نہیں کہ میں بتا رہی ہوں آپ کو کس طرح سے یہ پوزیشن لیتا ہے. تو ہم نے دیکھا کہ اسم موصول جملے میں کون کون سی پوزیشن لے سکتا ہے, مبتدا بھی ہے, خبر بھی ہے, مضاف الیہ ہے, نعت بھی بن سکتا ہے, اسم مجرور بھی ہو سکتا ہے, فاعل و مفعول. تو انشاءاللہ جیسے جیسے آپ کرتے جائیں گے تو آپ کو ساری چیزیں پھر ہم اس کو دیکھیں گے. نمبر 4 ابھی آپ کو سمجھ نہیں آئے گا کیونکہ ابھی ہم نے ضمائر نہیں پڑھے ہیں. جب ضمائر پڑھیں گے تو انشاءاللہ یہ پوائنٹ آپ کو سمجھ میں آ جائے گا. لیکن بتانا ضروری ہے کہ صلۃ الموصول میں ایک ضمیر ہوتی ہے جو صلہ کی طرف پلٹتی ہے, اور یہ ضمیر جنس اور عدد میں اسم موصول کے مطابق ہوتی ہے, اور ضمیر کو ضمیر عائد کہتے ہیں. انشاءاللہ جب ہم ضمائر پڑھیں گے پھر ہم واپس ایک کوئی جملہ لیں گے اسم موصول کا, اور اس میں سے پھر ہم یہ جو ہم نے بات کی کہ ضمیر عائد وہ کیا ہوتی ہے تب آپ کو سمجھ آئے گا, کیونکہ ابھی اپنے ضمیر نہیں پڑھے, آپ کو ضمائر نہیں پتہ. نیکسٹ ہمارا چیپٹر ضمائر کا ہے اور وہ آخری ٹائپ ہے اسم معرفہ کی. تو انشاءاللہ وہ بھی آپ نیکسٹ ویک پڑھ لیں گے تو انشاءاللہ ہماری اسم معرفہ بھی کمپلیٹ ہو جائے گا, اور پھر آپ بہتر طور پر یہ پوائنٹ نمبر 4 جو ہے وہ سمجھیں گے. لیکن ابھی اپنے نوٹس میں لکھیے تاکہ انشاءاللہ جب ہم کریں تو یہ پوائنٹ آپ کا اسم موصول کا انشاءاللہ کلیئر ہو جائے گا. تو الحمدللہ کچھ مشکل نہیں ہے, پریکٹس چاہیے ہوگی ہمیں ہر چیز کے لیے کہ اسم موصول یہ الذی الذین سو مینی ٹائم آیا قرآن میں. قرآن کھولیے, نکالیے, دیکھیے کس پوزیشن پر آ رہا ہے, مبتدا کی پوزیشن پر ہے کہ جو جتنا آپ نے ابھی تک پڑھا ہے اس پوزیشن کو دیکھیے خالی ابھی کہ اس پہ آ رہا ہے, اس پہ اتر رہا ہے کہ نہیں اتر رہا. اور سمپل کہ اسم موصول کیا ہوتا ہے, معرفہ کی ٹائپ سے, اور اس کا میننگ کیا ہوتا ہے کہ اس کو میننگ ہوتا ہے کہ جوڑنا, ملانا یا تعلق ایک دوسرے کا, دو جملوں کے درمیان تعلق یا دو اسم یا مرکب. اور یہ ہم نے سب پڑھ لیا کہ الذی واحد ہے, الذین جمع میں آتا ہے, سو مینی ٹائم آپ پڑھیں گے. اور تسنیہ کی بھی ہم نے پڑھ لی ہے, مؤنث کی بھی پڑھ لی ہے, اور اس کو اپنا الذی کے کہ اگر آپ رک جاتے ہیں تو اس کی کوئی میننگ آپ کو نہیں کہ وہ جو کیا تو اس کو واضح کرنے کے لیے ایک سینٹنس چاہیے ہوتا ہے. وہ سینٹنس صلۃ الموصول کہلاتا ہے, اور صلۃ الموصول از آلویز کس کے بعد آئے گا اسم موصول کے بعد. ٹھیک ہے, تو ہم نے اس کے ایگزامپل دیکھی تو انشاءاللہ ہم یہیں ختم کرتے ہیں. اس کے پھر ہم تھوڑی سی پریکٹس کریں گے انشاءاللہ. تو نیکسٹ ویک ملاقات ہوگی, آخری ہم ٹائپ پڑھنے جائیں گے اسم معرفہ کی, اور وہ ضمائر ہوں گے انشاءاللہ. اللہ آسانی کرے گا اس کو بھی سمجھنے میں ہمارے لیے اور آپ کے لیے. یہیں ختم کرتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.